बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुझे जो मौजू दिया गया है उर्दू का मुज़ाहिमती अफसाना, ये काफ़ी एक तवील मौजू है और ये जो कॉन्फ्रेंस है ये उर्दू अदब के 100 बरस का जायज़ा दे रही है। उसकी मुख्तलिफ असनाफ हैं उनका, और ये सेशन उर्दू अफसाने के 100 बरस के हवाले से है। लेकिन 100 बरस में जो उर्दू अफसाने में मुज़ाहिमत के हमें मज़ाहिर मिलते हैं उनका तफसीली तो क्या इजमाली जायज़ा भी मुमकिन नहीं है। मैंने शुरू में कुछ बुनियादी बातें की हैं और कुछ आगे मुज़ाहिमत की जो शेरियात उर्दू अफसाने में आई है उसका कुछ जिक्र किया है। वो मैं शुरू में ये अर्ज कर देना चाहता हूँ ताकि बाद में कोई गलतफहमी पैदा ना हो सुनने वालों के। हाँ, कि ये पूरे उर्दू अफसाने में मुज़ाहिमत का जायज़ा नहीं है। कुछ मुंतखब ऐसे अफसानों से मुतल्लिक है जिनमें मुज़ाहिमत के वो अनासिर मुझे ज़्यादा दिखाई दिए जिनका जिक्र मैंने शुरू में किया। सबसे पहले मैंने ये बात की कि मकाला तवील है तो कोशिश करूँगा कि मैं गुफ्तगू के ज़रिए ये बात वाज़ेह करूँ। मकाला पढ़ा तो बहुत लंबा हो जाएगा। सबसे पहले मैंने ये वाज़ेह किया है कि बाज़ लोगों का ख्याल है कि जो लिखना है खुद लिखने का अमल बजाय खुद मुज़ाहिमत है। और अगर हम ये बात मान लें तो फिर हमें लगेगा कि अदब की तमाम तारीख, हमारा अदब हो या आलमी अदब हो, उसकी सारी तारीख दरअसल मुज़ाहिमत की तारीख है। लेकिन अदब की जो तारीख है वो इस राय की हिमायत नहीं करती। हमें आलमी सतह पर और ख़ुद हमारे यहाँ भी हमें दो ही तरह के अदीब मिलते हैं। मसलन आलमी सतह पर देखिए कि जब दूसरी जंग अज़ीम शुरू हुई और फाशिज़म सामने आया, उस ज़माने में कई ऐसे अदीब थे जिन्होंने बाकायदा फाशिज़म का साथ दिया। जैसे एज़रा पाउंड ने मुसोलिनी का साथ दिया। टी.एस. इलियट पर भी ये इल्ज़ाम है कि उसने फाशिज़म का साथ दिया। डब्ल्यू. यीट्स ने आयरिश ब्लू शर्ट नामी फाशिस्ट तंजीम का साथ दिया। और हाइडगर जैसा फ़लसफ़ी, जिसके मैं समझता हूँ कि 20वीं सदी के क्या अब तक बहुत ज़्यादा असरात हैं फ़लसफ़े के हवाले से, उसने हिटलर का बाकायदा ना सिर्फ साथ दिया बल्कि जो आज़ाद फ़िक्र दानिशवर थे उनका नातका बंद किए रखा और उनके लिए लिखा भी और अमली तौर पर भी काम किया। इसी तरह अभी थोड़ा सा पहले ये कंट्रोवर्सी सामने आई थी कि ऑस्ट्रिया के जो नोबेल इनाम याफ्ता पीटर हैंडके हैं, उन्होंने सर्बियाई सदर के जो इक़दामात थे उसकी हिमायत की। उसकी बहुत तनकीद हुई जब उसको नोबेल इनाम दिया गया। लेकिन इसी तरह में आलमी सतह में भी ऐसे अदीब मिलते हैं, जैसे जॉर्ज ऑरवेल मिलते हैं, कामिल मिलते हैं, बर्ट्रैंड रसल ने जिन्होंने अदीबों का ट्रिब्यूनल पूरा बनाया वियतनाम में अमरीकी जंगी जराइम के हवाले से, या फिर सातर ने अलजायर की जंग के हवाले से खुद अपने मुल्क के खिलाफ खड़ा हुआ। यही इसी तरह की सूरत हाल हमें खुद अपनी तारीख में भी मिलती है। मसलन अगर आप 1857 का देखिए तो 1857 में कुछ ऐसे हमारे यहाँ अदीब थे जिन्होंने उस जंग को जंग कहा, उसको गदर नहीं कहा। उसमें इमाम बख्श साहिबाई को गोलियों का निशाना बनाया गया, फजलिया खैराबादी को काले पानी की सज़ा दी गई और फिर फांसी भी हुई। दूसरी तरफ बाद में जिन लोगों ने हमारे यहाँ जदीदियत की तहरीक चलाई में सैयद अहमद खां थे, उन्होंने बिजनौर में अंग्रेज़ों की जानें बचाई। तो उसके बाद भी अंग्रेज़ों के बहुत से जो इक़दाम थे उनकी मैं उनकी खिदमत का बिल्कुल मुतरफ़ हूँ। उन्होंने हमारे लिए मुसलमानों के लिए देश के लिए बहुत काम किया। लेकिन एक उनका जो सियासी मौक़िफ़ था वो मुज़ाहिमत का नहीं था। वो एक जिसको बाद लोगों ने कहा कि मुनक़िल एक मुताबिकत पज़ीरी का मौक़िफ़ था। खुद गालिब जैसा अज़ीम शायर, और हमारे समझता हूँ कि उर्दू में जो हमारे 3 बड़े अज़ीम शायर समझे जाते हैं, मीर गालिब और इक़बाल, और उनमें भी शायद उनका मर्तबा तीनों से एक हद तक आगे समझा जा सकता है। लेकिन उन्होंने भी जो 1857 की जंग आज़ादी थी उसमें वो सियासी उनका जो नुक्ता नज़र था वो एक रजत पसंदाना था। इसी तरह पाकिस्तान बनने के बाद मैं समझता हूँ 2 ऐसे वाक़यात हुए जिन्होंने आगे चलकर पाकिस्तान के अदब पर बड़े गहरे असरात मुरतब किए। एक रावलपिंडी साज़िश केस था और दूसरा राइटर्स गिल्ड का बनना था। रावलपिंडी साज़िश केस के ज़रिए ये एक तय किया गया कि आगे अदीबों को जो आज़ाद फ़िक्र अदीब हैं या तो उनको कैद-ओ-बंद का सामना करना पड़ेगा, सज़ाएँ और हुकूमत खानी उनकी किस्मत होंगी। और राइटर्स गिल्ड ने अदीबों के लिए तरग़ीब का एक निज़ाम कायम किया। अदीबों को तरग़ीबात दी जाएँगी कि जो रियासती जो एक नैरेटिव होगा जिसके साथ चलेंगे। और हम देखते हैं कि आगे चलकर हमारी जो अदब की तारीख़ है हमें इसी तरह के 2 तरह के अदीब मिलते हैं और वो उन सब के आप लोग नाम जानते हैं, नाम दोहराने की ज़रूरत नहीं है।
تو اس طرح ہمارے ہاں سزا کا خوف اور دوسرا ایک ترغیب، یہ دونوں ہیں، اور ترغیب کی پھر کئی شکلیں ہیں، وہ بھی میں نے یہ تفصیل سے لکھی ہیں لیکن یہ تو ہمارے یہاں پاکستان میں ہم اگر آپ دیکھتے ہیں تو فن، ترغیب اور تشدد، ان تینوں میں ایک خاص ہمیں رشتہ نظر آتا ہے۔ خالد حسین کا ایک افسانہ فنکار ہے، اس میں انہوں نے بہت عمدگی سے اس کو پیش کیا ہے۔ یہ جو خیال قائم ہوتا ہے کہ ادب شاید واقعی مزاحمت کرتا ہے، اس کا شاید لوگوں کو خیال اس لیے آتا ہے کہ ادب ابتدائی سطح پر زبان کی سطح پہ مزاحمت کرتا ہے، کہ وہ جو آرڈینری لینگویج ہوتی ہے اس کو ٹرانسفارم کرتا ہے، اس میں تبدیلیاں لاتا ہے، تو چونکہ یہ ایک طرح کا انحراف ہے ایک ڈیلی ریالٹی سے اور ڈیلی لینگویج سے، تو اس سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ مزاحمت ہے۔ لیکن اس کے نتیجے میں جو ایک امیجینیٹو ایک کہانی یا امیجینیٹو فضا یا ایمبینس بنائی جاتی ہے، اس میں جو ایک پوزیشن اختیار کرتا ہے خود مصنف یا مصنف کا تخلیق کیا ہوا کردار، تو وہ جو پوزیشن وہ دونوں طرح کی ہو سکتی ہے، وہ اپنے زمانے کی مقتدرہ کی حمایت میں بھی ہو سکتی ہے اور مخالفت میں بھی ہو سکتی ہے۔ اور بات یہ بھی ایک عجیب بات یہ کہ موافقت کرنے والے بھی جو ادب کی باقی خصوصیات ہیں جیسے جمالیاتی خصوصیات ہے، اس کی سطح پہ وہ بڑے بھی لوگ سمجھے جا سکتے ہیں، اور عالمی سطح پر بھی اور ہمارے یہاں بھی جو بطور ادیب ہیں وہ ان کا ایک بڑا مرتبہ ہے، اس کے باوجود کہ ان کا جو سیاسی موقف تھا وہ مزاحمت کا نہیں تھا، وہ اس کے بالکل برعکس تھا۔ تو اس لیے جس کو ہم مزاحمتی ادب کہتے ہیں، یہ انگریزی اصطلاح میں اچھا خاصا پرابلمٹک ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ایک ادیب جو وہ سراسر مزاحمتی ہو لیکن ادب میں اس کا کوئی بہت اعلیٰ مرتبہ ہو، یہ ضروری نہیں ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مزاحمت بھی اس کے یہاں موجود ہو اور اس کا مرتبہ بھی اعلیٰ ہو، یہ دونوں صورتیں ممکن ہیں۔ ہم اس طرح کی دوسری بات میں نے اس میں یہ کہی ہے کہ جو نوآبادیات یہ تھا اس وقت مزاحمت کی اصطلاح کم سے کم استعمال ہوتی تھی، بغاوت کا لفظ ہمارے یہاں زیادہ استعمال ہوتا تھا، وہ سیاسی معنوں میں بھی ہوتا تھا اور ادبی معنوں میں بھی، کہ روایت سے بغاوت کا بھی تھا اور سیاسی جو سامراج تھا اس سے بھی بغاوت کا تھا۔ اس وقت مزاحمت ہمیں کم سے کم اس کے بطور اصطلاح نظر آتی ہے، کئی کتابوں کے ناموں میں بھی آپ کو جو بغاوت کا لفظ نظر آئے گا، مزاحمت کا لفظ کم نظر آئے گا۔ اس سے ہم ایک تھوڑا سا ایک نتیجہ فرض کر سکتے ہیں جو حتمی نہیں ہے، کہ جو بغاوت ہوتی ہے وہ کسی جو کلی نظام ہوتا ہے آمرانہ اس کے خلاف ہوتی ہے، اس کو تو حوالہ کرنا پوری طرح اور اس کا انکار کرنا، اور جو مزاحمت ہوتی ہے وہ پورے نظام کی بجائے اس کے جزوی حصوں کا اور جو اس کو جو چلانے والے ہیں ان کے جو طریقہ کار ہے یا ان کے نظریات ہیں اس سے ہوتا ہے۔ لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ بغاوت اور مزاحمت میں یہ تفریق ہے، یہ روحانی تفریق نہیں ہے، یہ اوور لیپ بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایک موٹا سا فرق کیا جا سکتا ہے کہ ایک کلونیل پیریڈ جو تھا وہ بغاوت کا تھا، اور جو پوسٹ کلونیل پیریڈ ہے وہ بڑی حد تک مزاحمت کا ہے۔ مزاحمت جو ہے وہ مقامی لوگوں کے ساتھ ہے اور اس کے خلاف ہے، اور جو بغاوت تھی وہ غیر ملکی تھا۔ آخری تیسری بات میں نے یہ کہی ہے کہ جو مزاحمت ہوتی ہے وہ اپنی کئی شکلیں اختیار کرتی ہے، ان میں تین شکلیں زیادہ اہم ہیں۔ ایک ہوتی ہے ثقافتی مزاحمت، دانشورانہ مزاحمت، اور تیسری ہوتی ہے ادبی مزاحمت۔ اب یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مزاحمت، اس کے علاوہ بھی بعض لوگوں نے شکلیں بیان کی ہیں، سیاسی مزاحمت، جو عملی مزاحمت ہے یا مذہبی سطح پہ مزاحمت ہے، تو اس کی کئی شکلیں ہو سکتی ہیں، اور اس کی بنیادی جو لاجک ہے کہ اتنی مختلف صورتوں میں مزاحمت کیوں کی جانی چاہیے، وہ یہ ہے کہ جو جبر ہوتا ہے وہ ایک ہائڈرا ہیڈڈ، جس کو آپ کہتے ہیں 100 منہ سانپ کی طرح ہوتا ہے، تو جب جبر کی شکلیں بہت زیادہ ہوں، جو خارجی بھی ہوں، داخلی نفسیاتی بھی ہوں، تو اس لیے جبر سے نجات کے لیے آپ کو جو مزاحمت ہے وہ بھی کئی سطحوں پہ کرنی پڑتی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں جو ہم ادب کے حوالے سے دیکھیں تو ہمیں دو طرح کی مزاحمت خاص طور پہ ملتی ہے، تین طرح کی، ایک دانشورانہ، ایک ثقافتی اور ایک مذہبی۔ یہ جو دانشورانہ مزاحمت ہوتی ہے یہ دونوں سے ذرا مختلف ہوتی ہے، ان تینوں میں ویسے تو جو احتجاج، انکار اور استرداد، یہ ایک طرح کی جو تکون ہوتی ہے یہ مشترک ہوتی ہے، لیکن ان کے جو پیرائے ہوتے ہیں وہ الگ الگ ہوتے ہیں۔ مثلاً جو دانشورانہ مزاحمت ہوتی ہے اس کا سب سے اہم جو بنیادی فوکس ہوتا ہے، جس کو ایک اصطلاح میں کہتے ہیں ایپسٹیمک اتھارٹی، یعنی ہمارے زمانے میں کچھ ایسے طاقتور گروہ ہوتے ہیں جو سچائی پر اجارہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اجارہ حاصل کر بھی لیتے ہیں، وہ سچائی کو چھپاتے ہیں، اپنی مرضی کی سچائی کو تشکیل دیتے ہیں، سچائی کے جو منتخب حصے ہیں ان کو سامنے آنے دیتے ہیں، اور اگر کوئی سچ بولتا ہے تو اس کے لیے سزا کا اور تعزیر کا نظام قائم کرتے ہیں، اور طرح جان سے بھی لوگوں کو جانا پڑتا ہے۔ تو جو دانشورانہ مزاحمت ہوتی ہے اس کا جو بنیادی ہوتا ہے یہ سچائی پر اجارے کے خلاف ہوتا ہے، اور سچائی کو ایک طرح سے واگزار کرانا، اور وہ یہ دونوں شکلیں ہو سکتی ہیں کہ تاریخ میں جو کچھ کیا اس کو اس کا جائزہ لینا اور معاصر دنیا میں بھی
हमारे यहाँ इसकी जो दानिशवराना मुज़ाहमत है उसकी कम मिसालें हैं, लेकिन एक आदमी हम कह सकते हैं जिसने ये हमारे ये पाकिस्तान से इकबाल अहमद ने खास तौर पर हमारे यहाँ ये दानिशवराना मुज़ाहमत, उससे पहले फैसल की कुछ मज़ामीन हमें मिलते हैं, लेकिन जिस पर हम सही मानों में दानिशवर सतह की मुज़ाहमत का नाम दे सकते हैं, जो हमारी तारीख की सच्चाइयों पर जिन लोगों ने इजारा किया उसको इजारे करने वाले थे, वो बालमा थे। दूसरी तरफ जो कल्चरल मुज़ाहमत होती है वो हमारे अदीबों की यहाँ भी होती है, दूसरी सतह पर भी होती है, लेकिन ये भी कहना चाहूँगा कि दानिशवर भी अमली मुज़ाहमत में हिस्सा ले सकता है, लेकिन ये उसकी लाजमी शर्त नहीं। जैसे अरुण राय है वो दानिशवर की सतह पर मुज़ाहमत भी करती है, दानिशवराना तहरीरें भी लिखती है मुज़ाहमत की, और उसके अलावा अमली जदोजहद भी करती है, लेकिन ऐसा हो दोनों इकट्ठे हों ये लाजिम नहीं है। तीसरी बात मैंने ये कही कि जो अदब में एहतजाज का जो मुज़ाहमत के जो पैराए होते हैं वो एक नहीं होते। एक मसला एक अफसाना उमर फारूक ने लिखा कैमरा प्रोसीडिंग, उसमें ये बड़ा उन्होंने इसका जो मुज़ाहमत की मुख्तलिफ शक्लें हैं, जो अलामती मुज़ाहमत है, अलामती पैराया है, उसका खासा मजाक उड़ाया। वो एक तंज़िया अफसाना है और उन सब अफसानों को उन्होंने मुज़ाहमत के दायरे से निकाला है, मतलब कटहरे में खड़ा किया है, वो एक अदालत की कार्रवाई है। तो उनका ख्याल है कि जो मुज़ाहमत है वो अमली होनी चाहिए, बराह रास्त होनी चाहिए। अगर आप मुज़ाहमत में ताकतवर तबके के खिलाफ मुज़ाहमत कर रहे हैं, आवाम के साथ खड़े हो रहे हैं, तो उसमें मुकम्मल इबलाग होना चाहिए, दरमियान में तो अलामत हाल नहीं होनी चाहिए। तो ये एक मुज़ाहमत का क्लासिकल तस्वुर है, लेकिन हकीकत ये कि जब हुकूमत का हम जायज़ा लेते हैं तो हमें मुज़ाहमत की कई शक्लें मिलती हैं। तो मैंने एक तमाम तहरीरों के मुताले से एक नतीजा ख़ज़ ये किया है कि मुज़ाहमत का अदब में कोई मयारी स्टैंडर्डाइज्ड एक वाहिद उसलूब नहीं है। कहीं ये रास्त होती है, कहीं बिलवास्ता होती है, कहीं तंज की सूरत में, कहीं पैराडॉक्स की सूरत में अदब मुज़ाहमत करता है। फिक्शन में तो मुज़ाहमत की कई शक्लें। अब आगे ये तो बुनियादी बातें थी, आगे मैंने ये किया है कि उर्दू में जो अफसाने का आगाज़ था वो कॉलोनियल पीरियड के उस फेज़ में हुआ जब ये आज़ादी की तहरीकें शुरू हो रही थी और अंग्रेज़ों के साम्राज्य के खिलाफ आवाज़ उठना शुरू हो गई थी, और उर्दू अफसाना जब उस समय में शुरू हुआ था आगाज़ में, उसमें हमें एक बागियाना लहर जो नज़र आती है, जिसका सबसे बड़ा मुदर्रज था 1909 में सूरज वतन का ज़ब्त होना था। उसके बाद 1932 में, जिसका पहले भी यहाँ जिक्र हुआ, जो अंगारे था उसका भी था कि वो भी एक मुज़ाहमत थी, तो उसको भी ज़ब्त किया गया। तो ज़ब्त किए जाने का मतलब ये था कि उसकी जो मुज़ाहमत थी वो उन तबकों तक पहुँच गई थी जिनके खिलाफ की गई थी। लेकिन दोनों हमें किताबों में फ़र्क करना चाहिए कि पहली किताब में जो मुज़ाहमत थी वो एक तरह की रास्त थी, एक सादा हकीकत निगारी जो समाजी हकीकत में उसमें थी, लेकिन जो अंगारे के अफसाने थे उनमें जो मुज़ाहमत थी वो सारी समाजी हकीकत निगारी नहीं थी, बल्कि उसमें कुछ दूसरे तजर्बात भी किए गए थे, खासतौर पर फिर ये हंगाम और नींद नहीं आती। इन अफसानों में अगर आप देखें तो ये वो एक शऊर की राह तलाशना ख्याल से काम लिया गया था। गोया हमारे यहाँ शुरू में ही ये एक तरह से सामने चीज़ आ गई थी कि मुज़ाहमत की शक्ल सिर्फ बराह रास्त नहीं होती, वो अलामती भी हो सकती है। और उसकी एक बड़ी रीज़न ये थी कि जब जो है वो आदमी को दाखिली सतह पर और नफ्सियाती सतह पर उसका सामना हो, तो ज़ाहिर है फिर उसके लिए जो उसलूब होगा वो भी सादा और हकीकत निगारी पर मबनी नहीं होगा। उसके बाद तरक्की पसंद आई, और हमें ये मानना चाहिए, इस तारीख पे इसका एहतराम करना चाहिए कि जो तरक्की पसंद की शेरियात थी उसका जो लाजमी हिस्सा था वो मुज़ाहमत थी, और हमारे यहाँ मुज़ाहमत को एक अदब के उसके तौर मयार के तौर पर पेश किया है, उसकी ज़रूरत के तौर पर पेश किया है, तो वो तरक्की पसंद तहरीर थी। अब ये जो बाद में इनके साथ अफसाना निगार हैं, कृष्णचंद, मंटो, बेदी, असमत, इन सब के यहाँ मुज़ाहमत है, लेकिन ये मुज़ाहमत सिर्फ इस्तेमार के खिलाफ नहीं है, इस्तेमार के खिलाफ भी है, कदामत पसंदी के खिलाफ भी है, मुआशी और सिंफी अदम मसावात की तरफ भी है। तो गोया कॉलोनियल पीरियड में ही हमारे यहाँ जो उर्दू अफसाने में मुज़ाहमत थी उसकी ना सिर्फ शक्लें तब्दील हो चुकी थी, बल्कि उसके जो अहदाफ थे वो भी तब्दील हुए थे। सिर्फ सियासी मुज़ाहमत नहीं रह गई थी, बाकी जो वो तबके जो जिनके यहाँ किसी भी तरह का जबर होता है, रास्त जबर होता है, ये मकबूल जबर होता है, उनकी तरफ आ गई थी। उसका ज़ाहिर है उस ज़माने में जो मुज़ाहमत थी वो लोगों को समझ भी आ रही थी, इसलिए मुज़ाहमत करने वाला लतीफ़ होता है वो अपने ज़माने को नाराज़ करता है, या अपने ज़माने में जो लोग सच्चाई पर इजारा रखते हैं उनको नाराज़ करता है। तो लिहाजा उनको नाराज़ के लिए मुकदमात का सामना भी करना पड़ा। पाकिस्तान बनने के बाद भी हम देखते हैं कि जो इब्तदाई जिन लोगों ने मुज़ाहमत की उनमें मंटो थे। मंटो के दो अफसाने जो उर्दू अदब में शाया हुए थे वो अफसाने के तौर पर नहीं, तंज के तौर पर शाया हुए थे, तंज़िया मज़ामीन के तौर पर शाया हुए थे, अल्लाह का बड़ा फजल है और शहीद साहब। अब ये दोनों जो हैं ये मुज़ाहमती अफसाने हैं, लेकिन इस मुज़ाहमती अफसानों में तंज़िया असलूब इस्तेमाल किया है, यानी स्टाइल को हमारे अफसाने में सबसे ज़्यादा इसको बहुत कम उजागर किया गया है। उन्होंने रशीद अमजद ने कई जिल्दें मुरतब की हैं मुज़ाहमती अदब की, और उन्होंने अच्छा मज़ाम लिखा हुआ
لیکن کس طرح جو طنز ہے وہ ہمارے افسانے میں ایک مزاحمت کا ذریعہ بنا ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، اور یہ آگے بھی چلا، اور اللہ کا بڑا فضل ہے، اس تھیم کو آگے غلام عباس کی دھنک میں ایک طرح سے پھیلایا اور یہ دکھایا کہ جو باتیں اللہ کا بڑا فضل ہے انہوں نے کہی تھی وہ جب عملی صورت میں وہ اس کو یہ دکھلا کے کیا، لیکن بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو مزاحمتی افسانے اگلے بھی منٹوں نے لکھے جن میں کندنی خاص طور پر تھا، اور جو کندنی افسانہ تھا اس کا اثر ہمارے آگے جدید علامتی افسانے پر بہت زیادہ ہو، اور وہ پروٹوٹائپ بنا، اور اس میں بھی وہ بھی جو کندے تھا وہ اس میں بھی مزاحمت کے عناصر تھے، علامتی عناصر تھے۔ انتظار حسین کا جو سارا افسانہ ہے وہ ہمیں کلچرل ریزسٹنس کی سب سے بڑی مثال اگر ہمیں اردو میں ملتا ہے ثقافتی ایک مزاحمت کی مثال تو وہ انتظار صاحب کا ہے۔ لیکن یہ میں کہنا چاہوں گا کہ سیاسی آمریت جو سیاسی مزاحمت ہوتی ہے وہ خطرناک ہوتی ہے، لیکن جو ثقافتی مزاحمت ہوتی ہے وہ قدر محفوظ ہوتی ہے، لیکن اس کی بھی ایک سیاسی معنویت اس میں ضرور ہوتی ہے۔ اس کے بعد انور سجاد کی جو پہلی دونوں کتابیں ہیں چوراہا اور استعارے، یہ ایوب کی امریت ان کے سارے افسانے، خاص طور سے چوراہا افسانہ ہے بڑا غیر معمولی افسانہ ہے، یہ اس کے خلاف خود گائے بھی ایک اور طرح کا ایک تمثیلی ایک مزاحمتی افسانہ ہے، اور لیکن آج کے جو ان کے افسانے ہیں مجموعے میں شامل ہیں وہ جنرل ضیاء کی اس مزاحمت کے خلاف ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ جو علامتی مزاحمت، ایک اور کام میں ضرور کرنا چاہوں گا جن انور سجاد نے کیا، انور سجاد نے جو ترقی پسندی اور جدیدیت کی ایک جو جھگڑا چل رہا تھا اس کو مٹانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا، اور یہ بتایا کہ جو جدیدیت کی فرضیت اور علامت ہے، علامت پسندی ہے، وہ ترقی پسندی کی جو ناصر عباس صاحب شکریہ، علامت ہے، مقررین اس کے ہمارے۔ ساتھ دونوں کو جوڑا جا سکتا ہے۔ اور پھر اس کو اسی انور سجاد کے اسلوب، اس کے بعد جو کہ لوگ چلے انور سجاد بلراج مہندرا سریندر پرکاش نے بھی بتایا کہ جو مزاحمتی اسلوب ہے وہ علامتی بھی ہوتا ہے، اور اس کا وہ علامتی ہونا اس لیے نہیں کہ اس کا لوگوں کو خوف ہے کہ تعزیر کا خوف ہے، پابندی کا خوف ہے، بلکہ یہ کہ خود ادبی اظہار کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے جبر کو ظاہر کرنا ہے تو جبر کی جو شکل ہوگی اس کے لیے جو پیرائے دار ہے وہ بھی ہوگا۔ آگے میں دو کتابوں کا صرف ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو دو کتابیں تھیں وہ خاص ناصر طور عباس پر صاحب گواہی بہت کم ہیں اس طرح اور مقررین ہمارے موجود ہیں، ذرا اختصار صرف سے۔ مجھے دو کتابوں کا ذکر کرنے تھے، ان کا ذکر کیے بغیر وہ نہیں ہوگا۔ ایک گواہی اور دوسرا جو تھا سیدہ دفتر کی جو کتاب تھی وہ خاص طور پر ایک